बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख्वातीन व हज़रात, मेरी तरफ से आपको अस्सलाम वालेकुम। आज सितंबर की 10 तारीख और 26 बादों और बरोज़ बुध का दिन है। आज तकरीबन काफ़ी खुशगवार मौसम हो गया, हल्की हल्की धूप है, छाँव भी है। मौसम तकरीबन अब तब्दील होता जा रहा है। हमारे पाकिस्तान की हुकूमतें कब तब्दील होंगी, इस बारे में कोई गारंटी से कोई बंदा बात नहीं कर सकता। अल्लाह करे कि तब्दीली का अमल हमेशा जारी रहे, नए लोग आएँ, पढ़े लिखे लोग आएँ, अहले इल्म लोग आएँ इस मुल्क में, और अल्लाह करे कोई आप लोग भी कोई अच्छी और ख़ूबसूरत और प्यारी और हसीन तरीन ज़िंदगी गुजारें। जब हुकूमतें अच्छी होती हैं तो ज़ाहिर है कि आवाम सुख का सांस लेती है। जैसे हज़रत उमर फ़ारूक का दौर खिलाफत बहुत खूबसूरत और बहुत प्यारा था, तो आवाम बड़ी खुशहाल थी। वो रातों को चूँकि जाग जाग के अपनी रियाया का, अपने आवाम का, अपने लोगों का ख्याल रखते थे, तो इसलिए आवाम बड़ी खुश थी। तो इस मुल्क में क्या हो रहा है इसका कोई पता नहीं। और हमारे मुल्क में जंगें भी हो चुकी हैं हिंदुस्तान के साथ, और उससे भी ज़ाहिर है जंगों से भी मुल्क को काफ़ी नुकसान होता है। तो एक मर्तबा एक सिपाही ने टीपू सुल्तान से पूछा, क्या ये दुरुस्त है कि मोहब्बत और जंग में सब जायज़ होता है? तो टीपू सुल्तान ने जवाब दिया, ये अंग्रेज़ों की खुद अखज़ की गई बात है, जो दरअसल अपनी गलतियों पर पर्दा डालने का बहाना है। हमारी रवायात तो ये हैं कि मोहब्बत और जंग में जो कुछ भी किया जाए मुनसफ़ाना होना चाहिए, इंसाफ होना चाहिए। काश इस मुल्क में भी इंसाफ हो, काश। और कितनी सादा और भोली है हमारी कौम पाकिस्तानी, इस बात पर मुतमन रही है और नारे मारती रही है कि फ़लाँ लीडर पानी में खड़ा है। जब बारिश होती है या सैलाब आता है तो हमारे पाकिस्तान के कुछ लीडर वो जाके ना वो बड़े लॉन्ग शू पहन कर एक ड्रामे की सूरत में वो पानी में खड़े होकर टीवी में, अखबारों में, मीडिया में, सोशल मीडिया में दिखाते हैं। वो चंद लम्हों के लिए होता है कि वो पानी में खड़े होकर वो फ़ोटो शूट बनवाते हैं ताकि गरीब आवाम, जाहिल आवाम, चूँकि इस कौम को जायज़ रखा जाता है और ये इन पर हमारा असर पड़े, ताकि आइंदा भी हमें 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 फ़िरौन, हमें नमरूद, हमें कारून, हमें यजीद इस मुल्क पर मसल्लत रहे। तो हमारी कौम जो है पाकिस्तानी, ये बहुत सादा है। बल्कि वो अल्लामा का एक शेर याद आ गया सादा का, कि खुदा बंदा ये तेरे सादा दिल बंदे किधर जाएं। सादा दिल पाकिस्तानी, खुदा बंदा ये तेरे सादा दिल बंदे किधर जाएं, कि दरवेशी भी आयारी, सुल्तानी भी आयारी। तो ये हमारी भोली भाली पाकिस्तानी कौम है और इस बात पर मुतमईन और पुरसकून हो जाती है और फिर नारे भी मारती है कि फ़लाँ लीडर पानी में खड़ा है। किसी भी पाकिस्तानी ने किसी लीडर से ये नहीं पूछा कि 78 साल हो गए हैं कि पानी क्यों खड़ा है। आप लोग तो पानी में खड़े हो जाते हैं, ये सियासतदान, ये लीडर नहीं होते, ये सियासतदान होते हैं, अपनी सियासत चमकाते हैं। कि कभी किसी पाकिस्तानी बंदे ने किसी सियासतदान से ये नहीं पूछा कि 78 साल हो गए हैं कि पानी क्यों खड़ा है। चेहरे नहीं, निज़ाम को बदलना चाहिए, सिस्टम को बदलना चाहिए। तो ये सियासतदान जो होते हैं ना, ये चोर होते हैं, चोर। और चोर की दो किस्में हैं, एक तो आम चोर होता है और दूसरा सियासी चोर होता है। आम जो चोर होता है ना, वो आपका माल, आपका पर्स, आपकी घड़ी, आपका मोबाइल फ़ोन वगैरह छीन लेते हैं। और जो नंबर 2 जो सियासी चोर होता है, वो आपका मुस्तकबिल, आपके ख्वाब, आपका अमल, आपकी तालीम, आपकी सेहत, आपकी मुस्कुराहटें, आपके बच्चों की मुस्कुराहटें, आपके बच्चों का मुस्तकबिल छीन लेते हैं। लेकिन 1 चोर होता है, 1 सियासी चोर होता है, वो आपका मुस्तकबिल, आपके ख्वाब, आपका अमल, आपकी तालीम, आपके बच्चों की मुस्कुराहटें, आपके बच्चों का मुस्तकबिल छीन लेते हैं। लेकिन 1 सियासी चोर होता है, वो आपका मुस्तकबिल, आपके ख्वाब, आपका अमल, आपकी तालीम, आपके बच्चों का मुस्तकबिल छीन लेते हैं। लेकिन
पाकिस्तानियों गौर फरमाओ, इनमें एक अजीब व गरीब बुनियादी फ़र्क होता है। आम चोर आपका इंतखाब करता है, आम चोर, और सियासी चोरों का इंतखाब आप खुद करते हैं। पाकिस्तानियों जो वोट देते हो, ये सियासी चोर होते हैं, इनका इंतखाब आप लोग खुद करते हैं। खुदा के लिए अल्लाह के वास्ते है, आप सोचें, अल्लाह ने ये आपको दिमाग दिया, अक्ल दी है, शऊर दिया, आप ज़रा सोचें तो। ये आंखों से आप देख लेते हैं, कानों से सुन लेते हैं, नाक से सूंघ लेते हैं, दांतों से चबा लेते हैं, कदमों से चल लेते हैं, हाथों से काम, यार इससे भी कभी काम ले लो। ये सियासी चोर हैं, इन चोरों का इंतखाब आप खुद करते हैं। तो खुदा के लिए आप कभी, अब तो वक्त आ गया, आप सोचें। तो उलमा भी बहुत सालों पहले कह गया था कि उठो मेरी दुनिया के गरीबों को जगा दो, काहे उम्र के दरो दीवारें ला दो। जब आप जागते हैं, आप जागते हैं ख्वाब से, तो ये फिर आ जाते हैं चेहरे बदल कर। सियासतदान ख्वाब से बेदार होता है ज़रा महकूम, अगर फिर सुला देती है उसको हुक्मरान की शायरी। फिर अल्लामा कहते हैं ये इल्म, ये हिकमत, ये तदब्बर, ये अकूबत, पीते हैं लहू, देते हैं तालीम मुसावात। खुदा के लिए आप ज़रा सोचें, गौर फरमाएं, आप कर क्या रहे हैं। तो अल्लाह ताला आपको शऊर तो दिया हुआ है, अकल भी दिया है, तो आपकी गरीबी से ये फ़ायदा उठाते हैं सियासतदान। ये बड़े बड़े अजीब बैरू बदल कर आ जाते हैं, जैसे मदारी नहीं होते, रंग बिरंगे बैरू बदल के आ जाते हैं आज 4 साल 5 साल बाद आपसे वोटों लेने। तो ये आपका घर है पाकिस्तान ना, ये अपने घर का कितना ख्याल रखते हैं, कितना प्यार करते हैं अपने घर से। ये पाकिस्तान आपका एक घर है। तो घर से बातें, चूँकि रोज़ ही बड़ी तकलीफ़ें होती हैं, चूँकि पाकिस्तान में महंगाई आप देख लें, सब्जियों और टमाटरों के क्या रेट है, आटा का क्या, तो ये तकलीफ़ें बातें मेरा दिल तो नहीं करता आप लोगों से करें। वैसे भी आप बड़े परेशान होते हैं, फिर मैं बातें भी यही परेशानी वाली लेके आ जाता हूँ। तो इस एक ज़रा आखिर में एक लतीफ़ा आपको सुनाते चलता हूँ। कहीं मुझे जाने का इत्तफाक हुआ, तो जहाँ मैं गया, उनका मैं नाम तो नहीं लेता, तो जब वो चाय उन्होंने ड्राइंग रूम में ला के रखे, ये इस्लामाबाद का वाक़या है, इस्लामाबाद का। तो ज़ाहिर है मेरा आना जाना कभी कभार लगा ही रहता है। तो जब मैं गया हूँ ड्राइंग रूम में उनके, तो उन्होंने ज़ाहिर चाय ला के रखी, तो मुस्कुरा कर पूछा कि चाय के साथ आप क्या लेंगे। तो मैंने जवाब दिया, अपने घर में तो चाय के साथ कुछ नहीं लेता और ना ही मिलता है, लेकिन कहीं जाऊं, जैसे इस्लामाबाद आपके घर आ गया हूँ, लेकिन कहीं जाऊं तो अंडा, पेस्ट्री, केक, बिस्कुट, नमक पारे, समोसे, पकोड़े, जो कुछ मिले ले लेता हूँ। इस पर उस जालिम इस्लामाबाद जहाँ मैं ड्राइंग रूम में बैठा हूँ, उन लोगों ने मुस्कुरा कर कहा, इसे भी अपना घर ही समझें। तो ये एक आपको एक लतीफ़ा छोटा सा, ये इसी महीने गुजरा है कि मैं गया था इस्लामाबाद। ये वैसे एक तंज़ो मज़ाह में ये बात कर रहा हूँ। तो बहरहाल चूँकि ये हमारा बड़ा प्यारा मुल्क है पाकिस्तान, ये आपका अपना घर है। तो इन दिनों बारिशों का लगातार हो रही हैं और सैलाब आया हुआ है। तो सैलाब में ज़ाहिर है जो सैलाब ज़दगान है हमारे गरीब बहन भाई, तो उनके साथ क्या गुजर रही है ये हुक्मरानों को तो नहीं पता, आप लोग ये अफसोस कर सकते हैं। तो जो हमारे सरकारी अफसरान हैं, उनसे मेरी एक गुजारिश कह लें, एक मिन्नत कह लें, एक रिक्वेस्ट कर लें, तो उनसे मैं ये अपील करना चाहता हूँ कि आप एक माह की तनख्वाह, यानी एक महीने की तनख्वाह की बजाय एक महीने की, अगर आप लोग सरकारी अफसरान को कह रहा हूँ, सरकारी अफसरान, पाकिस्तान के सरकारी अफसरान से गुजारिश कर रहा हूँ, मिन्नत कर रहा हूँ, अपील कर रहा हूँ कि आप प्लीज़ एक महीने की तनख्वाह देने की बजाय अगर आप एक महीने की रिश्वत सैलाब ज़दगान के नाम कर दें तो क्या कहने। काश आप ऐसा करें कि आप एक महीने की तनख्वाह के बजाय एक महीने की रिश्वत दे दें, तो कम अज़ कम
سیلاب زدگان کی کافی مدد ہو جائے گی. یہ میں ایک ریکویسٹ کر رہا ہوں. تو ظاہر ہے میں جو روزمرہ بات کرتا ہوں آپ سے تو یہ ہوتی تو تکلیف دہ باتیں اس ملک میں ہے کیا ہے. میں کبھی کبھی یہ بات اپنے دوستوں سے کہتا ہوں کہ شام مجھے بہت اچھی لگتی ہے رات، کیونکہ صبح جب ہوتی ہے تو مجھے خوف آتا ہے وہی جھوٹ بولوں گا، وہی دنیا داری، وہی منافقت، وہی ریاکاری، وہی باتیں، جھوٹ، مکاری یا یاری. یہ پورے پاکستان کے لوگوں کا یہی المیہ ہے. تو اس لیے مجھے رات اچھی لگتی ہے کہ کم از کم میں جھوٹ تو نہیں بول رہا، منافقت تو نہیں کر رہا، کوئی ریاکاری تو نہیں کر رہا، دنیا داری تو نہیں کر رہا. اکیلا ہوں تو آرام سے رات بڑی اچھی گزرتی ہے. تو روزمرہ کی زندگی پھر وہی ظاہر ہے جو روزمرہ کا معمول ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بچائے ان سے. تو یہ پلیز آپ لوگ مجھے معاف کیجئے گا کہ میں روز ایسی باتیں کر جاتا ہوں، لیکن اس ملک میں ہے کیا، تکلیف دہ ماحول ہے، تکلیف دہ باتیں ہیں. جب حکمرانوں کو دیکھتے ہیں تو ایسی ایسی لمبی گاڑیاں ہیں ان کے پاس، ایسا ایسا لباس پہنتے ہیں، ایسا ایسا کھانا کھاتے ہیں، ایسے ایسے بنگلوں میں رہتے ہیں. آپ لوگ پتہ نہیں اسلام آباد جاتے ہیں، آپ ان کے بنگلے دیکھیں تو حیران رہ جائیں. تو وہ یہ غریبوں کی بات کرتے ہیں. ان کے بچے کہاں ہیں؟ پاکستان میں. لا حول ولا قوت. سب سیاستدان، سب عمراء، سب وزیر، ان کے بچے اسلام آباد ہیں، وہاں کاروبار کر رہے ہیں، جائیدادیں ہیں اور دولت ہے، پڑھے ہیں. آپ کے بچے یہ اگر میں بات کرتا ہوں تو تکلیف ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ کو رحم تو آئے گا ان ظالموں کا. اللہ تعالیٰ روز محشر بھی عذاب لے گا اور اس ملک میں بھی عذاب. آپ یہ دیکھیں نا نیپال میں کیا ہو رہا ہے، آگ لگا دی ہے پریزیڈنٹ ہاؤس، وزیر اعظم ہاؤس، پارلیمنٹ ہاؤس. ٹھیک ہے، منسٹر ایسے بھاگ رہے ہیں. اللہ کرے گا کہ علامہ اقبال نے کہا تھا کہ اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو، کاخ عمرہ کے در و دیوار ہلا دو. جس کھیت سے نیپال کی طرح، نیپال کے ملک پر جس کھیت سے دہقاں کو میسر نہ ہو روزی، اس کھیت کے ہر خوشہ گندم کو جلا دو، آگ لگا دو. اللہ تعالیٰ کو کرم کرے گا، فضل کرے گا، رحم کرے گا. کوئی بندہ ایسا آئے گا اس ملک میں، کوئی لیڈر آئے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی اولادیں کو سکھ کا ساتھ لے، اچھے طریقے سے پڑھیں لکھیں. اگر پڑھیں گی لکھیں گی تو تب بھی اچھے انسان بنیں گے. تو یہ تکلیف دہ باتیں جو میں لے کے بیٹھ جاتا ہوں تو مجھے معاف کیجیے گا. تو اس ملک میں ہے ہی نہیں. یہی باتیں ہیں جو اب ہم دیکھتے ہیں عمراء کو. وہ تکبر اگر دیکھیں، ان کی رہائشیں، کھانا پینا، اٹھنا بیٹھنا، سونا جاگنا. یہ پتہ لوگ کیا کون سے غریبوں کے مسئلے حل کرنے ہیں، کن نے؟ جو خود اپنی گاڑی کا دروازہ نہیں کھولتے. ایک درباری آتا ہے پگ پہنے، وہ دوڑتا آتا ہے، وہ غلام، وہ درباری، اس کے ہاتھ کو فالج ہے جو دروازہ نہیں کھولتا. انہوں نے غریبوں کے مسئلے حل کرنے ہیں. جو اپنا پانی اپنے گلاس میں نہیں ڈال کر پیتا، ایک خادم گڑا ہے وہ دیتا ہے. یار یہ تکلیف دہ باتیں مجھے کرنی پڑتی ہیں، میں کیا کروں. تو بہرحال آپ لوگوں نے گھبرانا نہیں. میں خود نہیں گھبراتا زندگی میں. جب سے میں پیدا ہوا ہوں، پرائمری میں اسکول میں گیا ہوں، 5ویں کلاس سے لے کے آج کے دن تک میں کبھی گھبرایا نہیں. مجھے لوگ ایسے ملے، بڑے بڑے اچھے انسان ملے زندگی میں، بڑے پیارے ملے. تو اس بارے میں کل میں بتاؤں گا کہ میری کن کن لوگوں سے ملاقاتیں ہوئی ہیں اور کیا کیا میں سیکھا ہے. چونکہ میں جہلم شہر کا بندہ ہوں تو جہاں تک میں اچھے لوگوں سے مل سکا ہوں تو یہ ان لوگوں کا مجھ پہ کرم احسان ہے، ان دوستوں کا، لوگوں کا، انسانوں کا جن سے میں نے سیکھا ہے. تو ان بارے میں آپ سے کل بات ہوگی. تو آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے، میری طرح آپ نے صبر کرنا ہے. اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا، اللہ تعالیٰ کرم کرے گا. یہ تو ایک اردو میں جملہ بنا ہوا ہے کہ صبر کا پھل میٹھا ہے، صبر کا پھل میٹھا ہے. یہ تو اردو میں ہے. تو قرآن میں ہے کہ ان اللہ مع الصابرین، کہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ انشاءاللہ صبر، آپ تھوڑا سا صبر کریں، اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا. لیکن مزہ پتہ کس چیز میں؟ آپ کو راز کی بتاؤں. مزہ اس زندگی میں ہے جب آپ تکلیف میں ہو، دکھ میں ہو، پریشانی میں ہو، مہنگائی کے عالم میں ہو. ٹھیک ہے، اس وقت جب آپ کے ساتھ دنیا کوئی بھی بندہ آپ کا ساتھ دینے کو تیار نہیں، آپ اپنی زندگی کی اس وقت تاریخ لکھ رہے ہوتے ہیں. اس وقت آپ نے اپنے قدموں پہ کھڑا ہونا ہے، کسی کے سامنے محتاجی نہیں کرنی ہے. آپ نے مزہ ہی تب ہے کہ آپ اس وقت اپنے قدموں پہ کھڑے رہیں. تھوڑا سا وقت ہے، مصیبت کا وقت، تکلیف کا وقت، مشکل کا وقت بڑی تیزی سے گزر جائے گا. آپ اپنے قدموں پہ کھڑا ہونا ہے. یہ راز کی بات ہے. جب آپ تکلیفیں اٹھائیں گے نا، اس کے بعد آپ کو خوشیاں ملیں گی. یہ اللہ کا قانون ہے، میرا نہیں، آپ کا نہیں. یہ اللہ کا قانون. تکلیف کے بعد آرام ہے، دکھ کے بعد سکھ ہے. ٹھیک ہے، غم کے بعد خوشی ہے.
یہ تھوڑا سا آپ نے کنٹرول کرنا ہے. یہ اللہ نے انسان کی جسمانی اور ذہنی اور روحانی ساخت اس قسم کی بنائی ہے. آپ جس طرح چاہیں ماحول میں ڈال سکتے ہیں. آپ فاقہ کرنا چاہیں اگر آپ کی عادت بن جائے گی، خوش رہنا چاہیں آپ کی عادت بن جائے گی. آپ نماز پڑھتے ہیں، نماز پڑھنے کی آپ کی عادت بن جائے گی. آپ سچ بولتے ہیں، سچ بولتے ہیں، سچ آپ کی عادت بن جائے گی. آپ نے صبر کرنا ہے، دکھوں تکلیفوں میں کنٹرول کرنا ہے. اگر آپ کا کوئی ساتھ نہیں دیتا سوائے اللہ کے تو یقین کریں کہ آپ بہت بڑے انسان ہیں، آپ ولی اللہ ہیں. آپ ولی عربی کا لفظ ہے، اللہ بھی عربی. ولی کہتے ہیں دوست کو، اللہ کا دوست. آپ اللہ کے دوست ہیں. تو اللہ کے دوست جو ہوتے ہیں نا، اللہ انہیں دوستی چھوڑتا نہیں. اللہ دوست چھوڑ دیتے ہیں، لیکن میرے دوستوں نے کبھی میرا ساتھ نہیں چھوڑا. یہ اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے، ان کو خوش رکھے، آباد رکھے، سکھی رکھے. میرے دوستوں کو، میری زندگی میں جتنے لوگ آئے ہیں کمال کے لوگ آئے ہیں، بڑے خوبصورت اللہ نے مجھے گاڈ گفٹڈ وہ مجھے اللہ نے دوست دیا. تو اللہ نے آپ کو بھی بڑی نعمتوں سے نوازا ہے. فبئی اللہ ربی کو ماتا تکذبان، تم اپنے رب کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ آنکھیں، کان، ناک، دانت، زبان، ٹانگیں، ہاتھ، ہارٹ، دل آپ کا، گردے، مطلب ہر چیز اللہ، یہ نعمتیں ہیں آپ کی. آپ نے کنٹرول کرنا ہے، آپ نے تھوڑا صبر کرنا ہے. اس کے بعد آپ پتہ صبر کرنے کے بعد آپ کے چہرے پہ رونق آئے گی، رونق کے بعد آپ کے ہونٹوں پہ مسکراہٹ آئے گی. جب مسکراہٹ آئے گی تو آپ کی زندگی میں اطمینان اور سکون آئے گا. اور اسی اطمینان اور سکون اور خوشی کے ساتھ آپ سے اجازت لیتا ہوں. تو کل انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اس وقت تک خدا حافظ.